अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हिंदुस्तानी मुसलमानों से मैं मुखातिब हूँ। बहुत ही अहम तरीन मौजू है। जिन मुसलमानों ने एनआरसी को समझा, CAA को समझा कि किस तरह हिंदुस्तान की बीजेपी हुकूमत ने मुसलमानों से शहरियत छीनने का एक बड़ा हमला किया था और सिटीजनशिप छीनते हुए मुसलमानों को बांग्लादेशी करार देने की कोशिश की, लेकिन वो नाकाम हो गए। उस वक्त में जिस तरह के हालात हुए 2020 के अंदर, अब 2024 में इलेक्शन के बाद अब जो भारतीय जनता पार्टी का जो नया हमला हुआ है वो बहुत ही ज्यादा भारी है और इसने वक्फ अमेंडमेंट 2024 लाया है। पार्लियामेंट के अंदर लोकसभा में जो बिल पेश किया गया बीजेपी गवर्नमेंट की तरफ से, जो एनडीए गवर्नमेंट है, जिसके अंदर और दो पार्टीज भी जिनकी सपोर्ट करते हैं, जैसे आंध्र प्रदेश की जो तेलुगु देशम है, चंद्रबाबू नायडू, ये भी एक बैसाखी है बीजेपी की, और दूसरा बिहार का नीतीश कुमार, ये भी एक बैसाखी है चंद्रबाबू नायडू की तरह, और इन दोनों के मदद से बीजेपी गवर्नमेंट इंडिया में रन हो रही है। वरना इनके पास इतने एमपीज नहीं है कि ये खुद अपनी हुकूमत बना सकते। और ये जो पीरियड चल रहा है इसके अंदर चूंकि अपोजिशन थोड़ा मजबूत है, पिछले 10 सालों की बनिस्बत अपोजिशन इस मर्तबा कुछ मजबूत है, जिसकी वजह से वक्फ अमेंडमेंट बिल 2024 पास नहीं हो सका। हुकूमत ने मुसलमानों से जो जायदाद छीनने का मंसूबा बनाया, बीजेपी आरएसएस गवर्नमेंट ने जो हिंदुस्तानी मुसलमानों से बड़ी तादाद में एक बड़ा हमला करते हुए एक हैरान कुन हमला किया, जिसके अंदर लाखों करोड़ों नहीं अरबों खरबों की जो प्रॉपर्टीज है वक्फ की, ये वो जायदादें हैं मुसलमानों की जो हमारे आबा व अजदाद ने इसे जमा किया, इसे रखा हमारे लिए, हमारे आने वाली नस्लों के लिए, यहां पर मस्जिदों की हिफाजत के लिए ये काम हो रहा है। मस्जिदों के लिए, हमारे जो बारगाहें होती है, दरगाहें होती है, जो है बड़े पैमाने पर ये जो मुसलमानों की जायदादें हैं जिसके अंदर यतीम खाने हैं, गरीबों के लिए कुछ किया जाता है, स्कूल्स है, मदरसे है, ये सारी की चीजें हैं, और बहुत बड़े बड़े कब्रस्तान, छोटे कब्रस्तान, ये सब वक्फ की जायदादें हैं। इन तमाम जायदादों को एक ही हमले में छीनने के लिए बीजेपी ने यह हमला किया है। और एक मस्जिद, जब बाबरी मस्जिद शहीद हुई, हम वही गम, वही सदमा अभी तक झेल रहे हैं, अभी बर्दाश्त नहीं होता है। और अब इन्होंने जो हमला किया है, ये हजारों लाखों जो मुसलमानों के मसाजिद है, खानखाएं हैं और जो कब्रस्तानें हैं, इन सबको छीनने का मंसूबा बनाया है। इस तरह बहुत बड़ा हमला हुआ है, इसको रोकना जरूरी है। और चूंकि पार्लियामेंट में ये कामयाब नहीं हो सके और जॉइंट पार्लियामेंट कमेटी की तरफ ये बिल चला गया है, जो अमेंडमेंट लाया था मुस्लिम वक्फ बोर्ड के अंदर, और उसकी पूरी अहमियत खत्म कर रहे हैं। वक्फ बोर्ड की कोई अहमियत बाकी नहीं रखना चाहती है बीजेपी गवर्नमेंट। नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट वक्फ बोर्ड का पूरा निजाम खराब करते हुए जितनी मुसलमानों की जायदादें हैं उसको छीनने का मंसूबा बना लिया है, और इसके लिए उन्होंने बिल पेश किया जुमेरात के दिन, और वो बिल नाकाम हुआ, लेकिन पूरा मुकम्मल नाकाम नहीं हुआ, चूंकि अपोजिशन ने भरपूर उसका मुखालिफत की, अपोज किया उस बिल को, उस वजह से वो बिल जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की तरफ चला गया है। अब वो लोग जायजा ले रहे हैं और इसके लिए कोशिश कर रहे हैं मुसलमान, हर जगह से मुसलमान जिद्दोजहद कोशिश कर रहे हैं कि हम इसको रुकाने में कामयाब हो जाएं। इसका तरीका यही है कि जो लोकसभा की जो जॉइंट कमेटी है पार्लियामेंट की, उस तक हमारा भी एक ईमेल पहुंचे, एक QR कोड इंशाअल्लाह ताला आपको दिया जाएगा। हमारा बयान जैसे ही खत्म होगा, ये आपसे मेरी गुजारिश है, ये जो मैं मैसेज दे रहा हूं, ये मैसेज के फौरी बाद मैं QR कोड भी डाल दूंगा। उस QR कोड को आपने स्कैन करना है और स्कैन करके ईमेल करना है। हर मुसलमान तक ये बात पहुंचना जरूरी है, बेइंतहा जरूरी है, और हर मुसलमान ये काम करे। हिंदुस्तान के 20 करोड़ मुसलमान हैं हम, और 20 करोड़ में आधी आबादी या उससे जायद गांव देहात में रहती, वो लोग नहीं जानते ईमेल करना, लेकिन जो शहरों की आबादी है उनकी जिम्मेदारी बनती है कि वो जो पढ़ना लिखना जानते हैं, जो ईमेल कर सकते हैं, वो फिल फोर अपने मोबाइल में जाएं। आपके पास यूट्यूब है, आपके पास फेसबुक है, ईमेल्स है, जीपे रहता, ये तमाम चीजें हैं, तो यकीनन ये सब कुछ ईमेल के बाद ही बनता है। तो आपके मोबाइल में ईमेल है, आप उस ईमेल में जाएं, अपने नाम के साथ वी रिजेक्ट वक्फ अमेंडमेंट बिल 2024, आपको टाइप करने की भी जरूरत नहीं है, बना बनाया आपको ये SMS मिल रहा है। इसका आप जब करेंगे QR कोड को स्कैन करेंगे, वो ईमेल आ जाएगा आपके पास,
تو کا ایڈریس آ جائے گا, آپ نے صرف ای میل کر دینا ہے. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ جب ہم بڑی تعداد میں یہ کریں گے تو یہ بل رک جائے گا. ابھی بھی اللہ کے کرم سے بڑی تعداد میں مسلمانوں نے کیا ہے, ابو 92 لاکھ مسلمانوں نے یہ کر دیا ہے, لیکن ہمیں یہ فگر بھی کم نظر آتا ہے, اس سے بھی زیادہ ہونا چاہیے. جو آبادی ہے مسلمانوں کی اس لحاظ سے 5% 10% مسلمان اس کو کرنا چاہیے. اور ہماری یہاں پر آبادی ابو 20 کروڑ سے 20 کروڑ سے ابو ہم انڈیا کے مسلمان, اور ہمارے پاس پڑھا لکھا طبقہ بھی بہت سا ہے, لیکن ای میل کرنے میں سستی کر رہے ہیں. ایسا ہرگز نہ کریں, فوری ای میل کریں. اور جمعہ کے دن, آج تو جمعرات ہے, کل جمعہ کا جب دن آئے گا اس دن ہر مسجد کے اندر یہ QR کوڈ لگا ہوا ہونا چاہیے, اس کو اسکین کرنا چاہیے. مسلمان آئمہ جتنے مسلمان جمع ہوں گے انہیں جمعہ کے دن آئمہ اسی موضوع پر خطاب کرتے ہوئے ہماری جائیدادوں کے بارے میں بتائیں, کیونکہ انڈیا کے اندر سب سے زیادہ جو جائیداد ہے وہ تو یقیناً انڈین گورنمنٹ کی ہے. بہت زیادہ زمین انڈین گورنمنٹ کی ہے. اس کے بعد جو سب سے زیادہ زمین ہے وہ ریلویز میں ہے, انڈین ریلویز. ہاں, بھارتی ریلوے کے پاس بہت زیادہ زمین ہے. بھارتی ریلوے کے پاس جو سب سے زیادہ زمین کے مالک ہیں, پراپرٹیز کے مالک ہے, وہ انڈین یونین مسلمز ہے. ہم مسلمان اس کے زیادہ جو ہے زمین رکھتے ہیں, اور ہماری زمینوں کو چھیننے کے لیے انہوں نے وقف ترمیمی بل لایا 2024. اس کو ریجیکٹ کرنا ہے اور اس پر کام کرنا ہے. نوجوان بہت تیزی کے ساتھ میرے اس بیان کو شیئر کریں, کیونکہ ایک ہی دن باقی رہ گیا, جمعرات کا ایک ہی دن باقی رہ گیا. جمعہ کے دن تو یہ تاریخ ختم ہو رہی ہے, 13 سپٹمبر لاسٹ ڈیٹ ہے. ای میل اس کے بعد ایکسپٹ نہیں ہوگا, آپ کو یہ ای میل کرنا ہی کرنا ہے. اور میرا یہ SMS, یہ میسج جو میں ابھی ریکارڈ کر رہا ہوں, آپ اس کو فل شیئر کریں تاکہ دیگر مسلمانوں تک بات پہنچے کہ کس طرح سے ہندوستانی مسلمانوں پر ظلم کرتے ہوئے ہماری جائیداد کو چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے, ہماری وقف پراپرٹی پر حملہ کیا جا رہا ہے بی جے پی گورنمنٹ کی طرف سے. اور ہمارے پاس ایک راستہ ہے, اور وہ راستہ ہے ای میل کے ذریعے اپنا ووٹ بتانا ہے, اپنی بات رکھنا ہے, اور یہ ریجیکٹ کرتے ہیں اس بات کو لکھنا ہے. آپ یہ QR کوڈ دیکھیں اور اس کو اسکین کر کے آگے بڑھائیں, اور اس ویڈیو کو بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں. اب ٹائم نہیں رہا, بہت تیزی سے ساتھ شیئر کریں. اور میں آپ کو اس کا فل فور جو پوزیشن چل رہی ہے وہ میں بتاتا ہوں. 1 منٹ آپ دیکھیں. یہ دیکھیے, مہاراشٹر کی طرف سے جو مسلمانوں نے اب تک ای میل کیا ہے ان کی تعداد 17 لاکھ کے ابو ہے. اتر پردیش سے جن مسلمانوں نے ای میل کیا ہے لوک سبھا کے لیے وہ 13 لاکھ سے زیادہ ہے. کرناٹک کے 8 لاکھ سے زائد مسلمانوں نے ای میل کیا, اور تلنگانہ کے اندر 7 لاکھ مسلمان, 7,66,000 ہے, لیکن میں ہزار اور 100 کی گنتی میں نہیں, لاکھوں کی گنتی کے اعتبار سے بتا رہا ہوں. اس کے بعد گجرات ہے جو 6 لاکھ کے ابو مسلمانوں نے وہاں سے ای میل کیا. راجستھان کے مسلمانوں کی تعداد 6 لاکھ کے ابو ہے جنہوں نے ای میل کیا, اور کر کے مسلم وقف بورڈ کے اندر جو ترمیم لا رہی ہے بھارتیہ جنتا پارٹی اس کے خلاف میں ای میل کیا. مدھیہ پردیش کے 4 لاکھ سے زائد مسلمانوں نے ای میل کیا ہے. تمل ناڈو سے بھی 4,50,000 سے زائد مسلمانوں نے ای میل کیا. بہار سے 4,50,000 کے قریب تک مسلمانوں نے ای میل کیا ہے, اور دہلی کے 4,20,000 سے زائد مسلمانوں نے ای میل کیا. اور دیگر جو صوبے ہوتے ہیں انڈیا کے جو صوبوں کے میں نے نام لیے ہیں, مہاراشٹر, اتر پردیش, کرناٹک, تلنگانہ, گجرات, راجستھان, مدھیہ پردیش, تمل ناڈو, بہار, دہلی, ان صوبوں کو چھوڑ کر دیگر جو اسٹیٹس ہیں ان تمام کے ملا کر 13,36,000 تک کا فگر جا رہا ہے. یہ فگر اچھا ہے لیکن ناکافی ہے. ہمیں یہ فگر کو اور بڑھانا ہوگا, اس فگر کو اور زیادہ بڑھانا ہوگا, اور اس کا راستہ ہے جمعہ کے دن بھرپور ای میل کرنا ہے. ہر مسجد میں اس جو ہے QR کوڈ لگا ہو اور اسکین کیا جا رہا ہو. اور جمعے کے خطاب کے اندر میں علماء سے گزارش کرتا ہوں, میں علماء سے, جمعہ کے جو خطیب حضرات ہیں ان سے بھی گزارش کر رہا ہوں اس بات پر روشنی ڈالیں, ضرور روشنی ڈالیں اور اس کام کو آگے بڑھائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.